बोल इंडिया, सच की आवाज। अब सच देखेगा इंडिया। दोस्तों आदाब, मैं सलीम रहमान और आप देख रहे हैं बोल इंडिया न्यूज़। इस वक्त मैं नागपुर के विधानसभा पे मौजूद है और नागपुर में शीत सत्र अधिवेशन चालू है। मेरे साथ मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल साहब मौजूद है, जो ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन यानी AIM असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी से विधायक हैं, मालेगांव से। इस्माइल साहब, शीत सत्र में MIM की तरफ से आप अपने पार्टी की तरफ से क्या क्या मुद्दे यहाँ उठाएंगे, महाराष्ट्र के और ख़ासतौर से अपनी विधानसभा के एरिए के? नागपुर अधिवेशन का ये पहला दिन है। देखिए कितने दिन ये अधिवेशन चलता है। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की तरफ से पूरे देश को सामने रखकर और ख़ास तौर पर महाराष्ट्र को सामने रख कर के हमने दो मुद्दा ख़ास तौर पर रखा है। हमारी डिमांड ये होगी पार्टी पॉलिसी के हिसाब से कि पूरे स्टेट के अंदर मुसलमानों को 5% एजुकेशन और नौकरी के लाइन से रिजर्वेशन मिलना चाहिए। सच्चर कमीशन की रिपोर्ट में ये बात बिल्कुल वाज़े तौर पर कही गई है कि इस देश के अंदर मुसलमान दलितों से ज़्यादा पसमानदा हो चुका है। अगर पसमानदगी की बुनियाद पर दूसरे समाज के लोगों को रिजर्वेशन दिया जा रहा है तो मुस्लिम समाज में जो लोग पसमानदा है और पिछड़े हुए हैं उन लोगों को भी रिजर्वेशन मिलना चाहिए। जब सरकार का ये ऐलान है कि सबका साथ, सबका विकास, सबका सम्मान, तो जाहिर बात है देश उसी वक्त तरक्की करेगा जब आप अपने नारे में सच्चे होंगे। और आप अगर अपने नारे में सच्चे हैं और आप वाकई जो कुछ कहते हैं वो करना भी चाहते हैं तो मुस्लिम समाज को साथ में लेना पड़ेगा। आज मुस्लिम समाज अगर देश के अंदर दलितों से ज़्यादा पसमानदा है तो अगर दलितों को आप रिज़र्वेशन दे रहे हैं और पहले दिन से उनको रिज़र्वेशन मिल रहा है तो मुस्लिम समाज जो इतना पसमानदा हो चुका है कि सच्चर कमीशन की रिपोर्ट में ये बात कही जा चुकी, तो उसके पेश नज़र हमारा हक बनता है। और हम भी इस देश के नागरिक हैं और इस देश के अंदर एक बहुत बड़ी तादाद हमारी है, 22 करोड़ के करीब हम हैं। अगर इतना बड़ा तबका 22 करोड़ की तादाद रखने वाला अगर पसमानदा रहेगा तो स्टेट का हो, देश का हो, कैसे तरक्की करेगा। इसलिए पसमानदगी की बुनियाद पर हमारी डिमांड ये है कि मुस्लिम समाज को भी तालीमी और रोज़गार की नौकरी के लाइन से रिजर्वेशन मिलना चाहिए। ये एक बहुत अहम मुद्दा है। परसों 21 तारीख को जो है ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की तरफ से यहाँ पर मोर्चा है और हमारी ये डिमांड है पूरे स्टेट से MIM के जितने कार्यकर्ता लोग हैं वो सब यहाँ जमा होने वाले हैं। एक बड़ा मोर्चा हम लोग निकालेंगे। और दूसरा मुद्दा हमारा वक्फ जायदाद को लेकर के है। 1995 को जमीयत उलमा के मरहूम अध्यक्ष मौलाना असद मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने पार्लियामेंट के अंदर वक्फ एक्ट 1995 मंजूर करवाया था। महाराष्ट्र के अंदर करीब 2 लाख एकड़ जगह वक्फ की जगह है और जिस पर गवर्नमेंट का कब्ज़ा है, गवर्नमेंट की इमारतें हैं, गवर्नमेंट के ऑफिसेस हैं, उसी के साथ लोगों का प्राइवेट कब्ज़ा है। जब इस तरह वक्फ की जायदाद पर सरकार और सरकार के साथ लोगों ने कब्ज़ा कर रखा है तो वक्फ की जायदाद ज़ाय हो रही है, बर्बाद हो रही है। वक्फ एक्ट जो बना है उस एक्ट के मुताबिक ये वक्फ को वागुज़ार करना चाहिए और वक्फ कमेटी के इसे सुपुर्द करना चाहिए। और अगर सरकार ये कर देती है तो हमें वक्फ की जायदाद से इतनी अच्छी आमदनी हो सकती है कि हम मुस्लिम समाज के बच्चों के लिए, बच्चियों के लिए उनकी तालीम का हो और तालीम के साथ साथ जो है उनके लिए रोज़गार के भी मौके हम फराहम कर सकते हैं। सरकार के ऊपर बोझ कम हो जाएगा और हम सरकार से सरकार की मिल्कियत नहीं मांग रहे, हम सरकार से अपनी प्रॉपर्टी, अपनी मिल्कियत मांग रहे हैं जो हमारे पुरखों ने, हमारे आबाओ अजदाद ने मुस्लिम समाज की तरक्की के लिए, उनकी ज़रूरियात की तकमील के लिए, उनमें माज़ूर अफराद के लिए गुजारे का इंतज़ाम हो, उसके लिए उन्होंने वक्फ़ किया था। आज अगर वक्फ़ की प्रॉपर्टी को वक्फ़ जिस मकसद के लिए किया गया था उससे हट करके अगर सरकार कब्ज़ा करती है और उसके ऊपर ऑफिसेस बनाती है, लोग कब्ज़ा करते हैं और सरकार उसको वागुज़ार करने में हमारी मदद नहीं करती है, तो ये हमारे साथ बहुत बड़ा जुल्म है। ये एक अहम मुद्दा है
جو ہم سرکار سے منوانا چاہتے ہیں اور سرکار کو ماننا چاہیے، اس لیے کہ اس میں سرکار کے لیے راحت یہ ہے کہ ہم جو ریزرویشن کے ساتھ ساتھ مسلم سماج کے بچوں کے لیے تعلیمی اسکالرشپ اور روزگار کے لیے جو ہے جو قرض وغیرہ لون وغیرہ لوگ چاہتے ہیں، یہ سارا کام وقف کی آمدنی سے ہو جائے گا تو سرکار کا بوجھ کم ہوگا۔ مفتی صاحب، لیکن اس کے پہلے بھی طرح طرح کے دھرنا پردرشن ہوئے ناگپور ودھان سبھا کی اگر بات کروں، اس کے پہلے بھی MIM کے بینر تلے دھرنا پردرشن ہوا گیا ہے، لیکن ابھی تک ان مانگوں کو پوری نہیں کر ہوئی ہے۔ اس کے بعد بھی آپ لوگ روڈ پر آ رہے ہیں کہ مانگ بالکل ہماری مانگ کے رہیے، مانیے، اور اگر مانگ نہیں مانی جاتی لاسٹ مومنٹ تک بھی تو آپ لوگوں کی روپ ریکھا کیا ہوگی؟ بات یہ ہے کہ مانگنا ہماری ذمہ داری ہے۔ کیسا ہے کہ بچہ روتا ہے تو ماں اسے دودھ پلاتی ہے، فقیر محتاج لوگ ضرورت مند ہوتے ہیں، آپ کے میرے در پر آتے ہیں تو ہم ان کی مدد کرتے ہیں، تو ہم سرکار کے در پر گہار تو لگائیں گے۔ اور لیکن گہار نہیں مانی جا رہی ہے نا۔ سوال یہ نہیں ہے کہ مانی جا رہی ہے کہ نہیں مانی جا رہی ہے، سرکار کی جو اپنی پالیسی ہے، سرکار اس پالیسی کے ساتھ چل رہی ہے جو آپ کو بھی سمجھ رہا ہے کہ ہماری یہ جائز مانگیں مانی نہیں جا رہی ہیں، جبکہ اس میں کوئی ایسی ناجائز مطالبہ ہم نے سرکار سے نہیں کیا۔ ہم نے اگر ریزرویشن مانگا ہے تو آپ دوسروں کو ریزرویشن پسماندگی کی بنیاد پہ دے رہے ہو، تو مسلم سماج کو کیوں نہیں دیا جا رہا ہے؟ اسی طرح وقف کی جائیداد اگر ہم مانگ رہے ہیں مسلمان، تو وقف کی جائیداد تو ہمارے آباء و اجداد کی دی ہوئی جائیداد، ہم سرکار سے کچھ نہیں مانگ رہے ہیں۔ تو سرکار اگر ہمارے ساتھ ہماری مانگی ہوئی مرادوں کو پورا نہیں کر رہی ہے تو سرکار ہمارے ساتھ ظلم کر رہی ہے۔ کم سے کم لوگوں کو یہ دکھ کے تو آنا چاہیے۔ ہم اگر خاموش بیٹھ جائیں گے تو کس کو پتہ چلے گا کہ ہماری ضرورت کیا ہے، ہماری ڈیمانڈ کیا ہے، ہماری مانگ کیا ہے؟ ہم کرتے رہیں گے اور ہم مایوس نہیں ہیں، ہم اپنی کوششوں میں لگے ہوئے ہیں۔ وقت آئے گا سرکار جھکے گی اور انشاءاللہ ضرور جھکے گی۔ ہم اپنی کوششوں میں لگے ہوئے ہیں، کہا جاتا ہے کوشش کرنے والوں کی کبھی ہار نہیں ہوتی، جب تک مانگتے رہیں گے تب تک ہمیں نہیں ملے گا، تب تک مانگتے رہیں گے، مفتی اسماعیل صاحب کا یہ کہنا ہے۔ آخری سوال، MIM جس طریقے سے آپ کے سانسد امتیاز جلیل بھی اس 21 تاریخ کے مورچے پہ شرکت کر رہے ہیں، کیا ان کے علاوہ وارث پٹھان بھی آنے والے ہیں، یا اور پھر آپ کی ودھان سبھا کی بات کرا جائے تو جیسا پورے مہاراشٹر کو آہوان کیا گیا ہے تو اس میں صرف MIM اپنے جھنڈے کو لے کے چلے گی یا پھر آل پارٹی کے ہر ممبر اس میں شرکت کر سکتا ہے؟ نہیں، ہم نے تو سب کو دعوت دی ہے، یہ ہمارا کوئی سیاسی مسئلہ نہیں ہے کہ ہم اس کو پارٹی بیس پر چلائیں، یہ مسلم سماج کی جائز ڈیمانڈ ہے، جائز مانگ ہے۔ جو لوگ بھی اس دیش کی ترقی کے خواہاں ہیں، چاہتے ہیں کہ دیش ترقی کرے، دیش میں رہنے والے لوگ ترقی کریں، ایسے سارے انصاف پسند لوگوں کو ہم نے دعوت دی ہے، اور ہمیں یہ امید ہے کہ ہم جھنڈا ہمارا ہوگا، اس لیے کہ نمائندگی ہم کر رہے ہیں، نیترت ہماری جو ہے نگرانی میں ہے، اس لحاظ سے جو ہے جھنڈا تو ہمارا ہوگا، لیکن ہم صرف مجلس اتحاد المسلمین کے لیے ڈیمانڈ نہیں کر رہے ہیں، بلکہ اسٹیٹ میں جتنے مسلم سماج کے لوگ بستے ہیں، رہتے ہیں، سب کی ضرورت ہے، تو ہم نے سب کو دعوت دی ہے، جس کو ہماری اس بات سے اتفاق ہوگا وہ ہمارے ساتھ شریک رہے گا۔ ہم نے سب کو دعوت دی ہے، جس کو ہماری بات سے اتفاق ہوگا وہ ہمارے ساتھ شریک ہوگا، یعنی شامل ہوگا۔ اور جس طریقے سے ترقی کی بات کر رہے ہیں، وکاس کی بات کر رہے ہیں، کہیں نہ کہیں بیچ میں نریندر مودی کو طنز کستے ہوئے بھی کہا گیا کہ سب کا ساتھ سب کا وکاس، جب سب کا ساتھ دے رہے ہیں، سب کا وکاس کر رہے ہیں تو ہم مسلم کمیونٹی کیوں پیچھے ہٹے، ہم اپنا حق مانگ کر رہیں گے۔ کیمرہ مین التمش انصاری کے ساتھ سلیم رحمان، بول انڈیا نیوز، ودھان بھون، ناگپور۔